सत श्री अकाल, अस्सलाम वालेकुम जनाब, कैसे हो आप सब? आई होप सो गाइस यू ऑल आर डूइंग एब्सोल्युटली ग्रेट एंड फाइन। बहुत ज़्यादा दिनों के बाद हम तारिक जमील जी का कोई बयान लेके आए जिसमें हम रिएक्शन देंगे। बयान का टाइटल है वेरी इमोशनल बयान ऑफ मौलाना तारिक जमील जी। तो सुनते हैं कि क्या कहा है, किस टॉपिक के ऊपर है। एक बात मुझे आपसे जाननी है कि आप हमें अपना फेवरेट स्कॉलर बताओगे कि आपका फेवरेट स्कॉलर कौन है? मौलाना तारिक जमील जी, इंजीनियर अली मिर्जा जी, मुफ्ती तारिक मसूद जी, साकिब रजा मुस्तफा जी, इनमें से अपना अल्लामा अहमद नक्शबंदी जी, डॉक्टर जाकिर नाइक जी कोई बताना जो भी कमेंट करके आपका फेवरेट कौन है। ओके सो इसको प्ले करते हैं। बाकी व्लॉगिंग वाले चैनल का लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया है, गो एंड चेक आउट आवर व्लॉग। सो करें प्ले। एक दूसरे को इज्जत दो, बर्दाश्त करो। मेरे नबी ने फरमाया बेहतरीन मुसलमान वो है जो बीवी से अच्छा सलूक करता हो, और बीवी से फरमाया मेरी शरीयत में सजदा होता तो बीवी से कहता खामिद को सजदा कर। बेहतरीन सदका औलाद की तरबियत है। पूरा घर मेरे नबी ने नक्शा, हर एक की कीमत बताई। माँ तेरे कदमों तले जन्नत का, काश मेरी माँ जिंदा होती। तुम देखते मैं क्या करता, मैं इशा की नमाज के मुसल्ले पर होता, मैं सूरत फातिहा पढ़ रहा था, इधर से आवाज आती मेरी माँ की मोहम्मद, तो मैं नमाज तोड़ के कहता लब्बैक अम्मा जान। बाप का तेरे जन्नत का दरवाजा है, बाप तेरी जन्नत का दरवाजा है, खोलना तोड़ना नहीं, खोलना तोड़ना नहीं। तोड़ दिया तो जन्नत में न जा सकोगे। सबसे बेहतरीन मुसलमान जो बीवी से अच्छा सलूक करे, सबसे बेहतरीन औरत जो अपने खामिद की मंशा को देखे। फिर आपने एक अजब बात फरमाई जो मुआशरे में बहुत बोझ बनता है जिसका। हाँ भाई, तुम्हें ऐसा सदका बताऊं जिससे बढ़ के कोई सदका नहीं, तुम्हें ऐसा सदका बताऊं जिससे बढ़ के कोई सदका नहीं। उन्होंने कहा जी क्या? कहा अल इब्नतुल मरदूदा, जिसकी बेटी को तलाक हो गई या बेवा हो गई और घर वापस आ गई माँ बाप के, या माँ बाप नहीं है तो भाई हैं, वो एक बोझ बनती है माँ बाप पर भी, और भाई तो वैसे ही बागी हो जाते हैं। मेरे नबी ने फरमाया इस बच्ची पे खर्च करना कायनात का सबसे अफजल सदका है। घर, एक घर कैसे चलता है? हमारे यहाँ पंजाब, सिंध, बलूचिस्तान सरहद में बहनों को वरासत में कोई हिस्सा नहीं मिलता, सब भाई खा जाते हैं। मेरे नबी ने फरमाया जिसको अल्लाह ने 2 बहनें दी, उसने उनका हक अदा किया, शादी की हक अदा किया। माँ बाप की वरासत में से होता है, अगर मैंने को खुद कमाया है उसमें बहनों का हक नहीं। माँ बाप से अगर 1 रुपया भी आया है तकसीम किया जाएगा। जिसने बहनों का हक अदा किया, शादी की हक अदा किया, उस पर जन्नत वाजिब हो गई। जिसको अल्लाह ने 3 बेटियां दी, उसने उनकी डोली उठाई, वो जन्नत में मेरे साथ यूं होगा। एक बोले अगर 2 हों, का जिसने 2 बेटियों की शादी की वो भी ऐसे होगा। अल्लाह भला करे। एक सहाबी का जिसकी 1 हो, का जिसकी 1 है, अगर उसने उसको इज्जत से रुखसत किया तो वो भी मेरे साथ ऐसे ही होगा। फिर कई बच्चियों को तलाक पड़ी है कि इसको बेटा नहीं होता। यहाँ आने से पहले का वाक़या, पिंडी से बच्ची रो रो बुरा हाल उसका। मैं तो फोन सुनता ही नहीं हूँ ऐसे कि मेरा तो कलेजा फट गया है। कहने लगी कि ससुराल ने कहा था बेटी हुई तो तलाक दे दें। मैंने कहा इसमें मेरा क्या कसूर है, और बेटी ही हुई और मुझे तलाक पड़ गई और मैं घर आ गई 22 साल की उम्र। बेटी देने वाला अल्लाह और जुल्म करने वाला ससुराल। मेरे नबी को अल्लाह ने बेटे दे के उठा लिए, कासिम उठा लिए, अब्दुल्ला उठा लिए, इब्राहिम उठा लिए। 4 बेटियां दी, 3 जिंदगी में उठा ली। ज़ैनब, उम्म कुलसूम, रुक़ैया, तीनों आंखों के सामने चली गईं। फातिमा से नस्ल चली। आपने फरमाया लोगों की नस्ल बेटे से चलती है, मेरी नस्ल मेरी बेटी फातिमा से चली।
اور چلی بھی تھی. اس لعنت کو دھویا. عورت کا کیا قصور ہے اگر اس بیچاری کو بچیاں ہو رہی؟ جس نے اپنی بہنوں کو حق ادا کیا, جس نے بیٹیوں کو ڈولے میں بٹھایا, ان کا حق ادا کیا, کہ جنت میں یوں ہو جائے گا. بہنوں کو دینا اتنا ضروری ہے, حرام ہو جاتی ہے روٹی. میں نے مولانا جمشید صاحب میرے استاد ہیں, میں نے ان سے تفسیر پڑھی. میں ایک دن شہد کی بوتل لے کر گیا, پرانی بات ہے 76-77. میں نے کہا حضرت یہ ہدیہ ہے. فرمایا کہاں سے لائے ہو؟ کہ میرے اپنے باپ. فرمایا تیرے باپ نے اپنی بہنوں کو, تیرے باپ نے اپنی بہن یعنی میری پھوپھیوں کو, تیرے باپ نے اپنی بہنوں کو زمین میں سے حصہ دیا تھا؟ یہ سوال کیوں کیا؟ 10 روپے کی شہد کی بوتل تھی اس وقت, کہ اگر دیا تھا تو یہ میں لے لوں گا, اگر نہیں دیا تو پھر یہ حرام ہے, میں نہیں لوں گا. یہ مطلب تو یہ تھا مولانا طارق جمیل. تھینک گاڈ. مطلب کہ آج کل تو یہ قصے کافی حد تک بند ہو چکے ہیں نا, جو بیٹے اور بیٹیوں والے نا, کیونکہ ابھی سبھی کو مطلب ابھی سبھی ماڈرن ہو رہے ہیں, سبھی سمجھدار ہو رہے ہیں. اور پہلی بات یہ کہ ابھی پہلے لڑکیوں کو پڑھایا نہیں جاتا تھا, لڑکیاں ایسے رہتی تھی بس تھوڑا بہت پڑھ کے شادی کرا دی جاتی تھی. لیکن ابھی لڑکیاں خود پڑھ رہی ہیں, خود سمجھدار ہو رہی ہیں. ہاں زیادہ مطلب ان خود سمجھدار ہو رہے ہیں, پتہ ہے کہ کیا ڈیسیجن لینا ہے کیا نہیں لینا. ویسے ہی لڑکیاں بہت پوری طرح پڑھتی ہیں لڑکوں کو آج کل. تو کیا ویسے لڑکیاں بہت بری طرح پڑھتی ہیں لڑکوں کو آج کل. آپ تو اپنی وہ ڈرامے ساری لوگ میں دیکھنا لگ جائے گا آپ کو پتا. سو باقی تو اگر آپ کے بھی آس پاس ایسا آپ کے گھر میں, تو میرے خیال سے اب کم ہو گیا, ہوتا ہوگا کہیں جگہ پہ. اگر آپ کے آس پاس آپ کے گھر میں ایسا چیز ہے تو آپ اس چیز کو پلیز اوائڈ کرو. مطلب جیسے انہوں نے کہا کہ آپ کی جو بھی خاندانی چیز ہوتی ہے, جو آپ کے باپ دادا کی چیز ہوتی ہے, وہ آپ کو ان کے بچوں میں ڈیوائڈ کرنا چاہیے. جیسے آپ کے پیرنٹس کی کوئی چیز ہے تو آپ کو اپنے اور اپنے بہنوں بھائیوں میں ڈیوائڈ کرنا چاہیے, خود حقدار نہیں ہونا چاہیے, بیکاز پھر وہ جہنم میں ہی جائے گا انسان. کہ جو یا اس دنیا میں اچھا ہے, نیچے اچھا ہے, وہ میرے ساتھ اوپر ہمیشہ ایسے رہے گا نا. ہاں صحیح بات ہے. تو یہ تھا بیان, بہت ہی زیادہ انفارمیٹیو بھی تھا اور ایک سمجھ بھی آ رہی تھی. میرے کو تو یہ نہیں پتہ لگا کہ 5 منٹ کیسے گزر گئے بیان کے نا. تو میں تو یہ اگر ایسے بیان مطلب 20-25 منٹ بھی ہو نا تب بھی پتہ نہیں لگے گا, کیونکہ اتنی زیادہ انفارمیشن ملتی ہے نا. تو اپنا بندہ جو ہے لائف کے ساتھ ریلیٹ کر رہا ہوتا ہے یہ چیز کی, نہیں یار ایسا نہ ہو ہے نا, ہم بھی ایسا کر رہے ہیں, ہم بھی یہ غلطیاں کر رہے ہیں, تو ہم بھی سمجھ جائیں اس چیز سے. تو یہ تھا بیان, اور بیان ان کے سجیسٹ کرتے رہے مولانا طارق جمیل جی کے. اور دوسری بات یہ ہے کہ ولاگنگ والے چینل کا لنک ڈسکرپشن میں دیا ہے, سرچ کر لینا, یا پھر SN Vlogs. تو آپ کو ہمارے ڈیلی ولاگز آتے ہیں, ڈیلی کے ڈیلی آپ کو دکھ جائیں گے. کچھ بھی دیکھیں, جو بھی آپ کو پسند لگتا ہے وہ ضرور دیکھیں. اور مولانا طارق جمیل جی کی ویڈیوز ہمیں سجیسٹ کرتے ہیں. ہم کافی ٹائم کے بعد ریئیکشن کرنے لگے ہیں ہے نا, تو اب ہم کوشش کریں گے. لیکن آپ ہمیں پلیز ویڈیو کے لنک سینڈ کرنا, سجیسٹ کرنا, نام لکھنا, جو بھی ویڈیو آپ کی فیوریٹ ہوگی, پسندیدہ ویڈیو ہوگی ہے نا, ہم اس پہ ریئیکشن ضرور دیں گے. سو گائز تھینک یو سو مچ فار واچنگ دا ویڈیو. ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں.